अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुरीद हुसैन और आप देख रहे हैं MH फैक्ट्स। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको पाकिस्तान के चंद हैरत अंगेज और पुरअसरार मकामात की तरफ ले जाऊंगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल MH फैक्ट्स को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद बेल के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके। सबसे पहले बात करेंगे शहर रोगान की, जिसको अब बेला कहते हैं। दोस्तों, बलोचिस्तान के जिला लसबेला से शहर रोगान बलोचिस्तान के शहर लसबेला से तकरीबन 18 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है, जिसे जिन्नों का शहर भी कहते हैं। यहाँ मौजूद पहाड़ों में बेशुमार गार बने हुए हैं। आर्कियोलॉजिस्ट्स का कहना है कि ये गार 1300 साल से भी पुराने हो सकते हैं। दोस्तों, इन पहाड़ों में से अब तक 15,000 कमरे भी मिल चुके हैं, जिनमें खिड़कियां लगी हुई हैं। पहाड़ों के अंदर ही मुख्तलिफ रास्ते भी बनाए गए हैं जो इन कमरों को आपस में जोड़ते हैं। इन पहाड़ों के हवाले से एक किस्सा भी मशहूर है कि इस शहर में एक बादशाह रहा करता था, जिसकी एक बेटी थी और उस पर जिन्नात ने कब्जा किया हुआ था, और फिर एक शहजादे ने इस शहजादी को जिन्नात के कब्जे से छुड़ाया। कहा जाता है कि तभी से इस शहर पर जिन्नात ने बसेरा कर लिया था और अब इन गारों और कमरों में जिन्नात बसते हैं। अफसोसनाक बात तो ये है कि ये तारीखी और पुरअसरार जगह अगर किसी और मुल्क में होती तो इसको एक सियाहती मकाम के तौर पर तब्दील कर दिया जाता, लेकिन यहाँ तो हाल ये है कि हमारे अपने मुल्क में ज़्यादातर लोगों को इस जगह के मुतालिक कोई इल्म नहीं है। दोस्तों, अब चलते हैं कराची और बात करते हैं कराची में मौजूद मंगू पीर की। इस इलाके में मौजूद पीर मंगू के मज़ार की। मंगू पीर कराची के पुराने तरीन इलाकों में से एक है। इस इलाके में पीर ख्वाजा हसन सखी सुल्तान, जिनको मंगू पीर भी कहा जाता है, का मज़ार मौजूद है। इसी मज़ार के अहाते में एक इंतहाई हैरत अंगेज़ तालाब भी मौजूद है। इस तालाब में दर्जनों मगरमच्छ रहते हैं। अगर इस तालाब को पाकिस्तान में मगरमच्छों की सबसे बड़ी रिहाइश गाह कहा जाए तो बेजा नहीं होगा। इन मगरमच्छों को मज़ार में रहने वाले लोग इनके पास जाकर खाना खिलाते हैं और हैरत अंगेज़ तौर पर ये किसी भी इंसान पर हमला नहीं करते। दोस्तों, कहा जाता है कि पीर ख्वाजा हसन सखी सुल्तान 13वीं सदी में इराक से इस जगह पहुंचे थे। उस वक्त कराची में छोटे छोटे गांव हुआ करते थे जहां मछेरे रहा करते थे। फिर ख्वाजा हसन सखी सुल्तान ने इसी तालाब के साथ रहने का फैसला कर लिया, जहां दर्जनों मगरमच्छ पहले से मौजूद थे। ये इन मगरमच्छों को इनके बीच जाके खाना भी खिलाते थे। सोचने की बात यह है कि ये पुरअसरार मगरमच्छ कहाँ से आए। दोस्तों, इस सिलसिले में कई थ्योरीज पेश की जाती हैं। कुछ लोगों का कहना है कि ये जुएं हुआ करती थीं और पीर मंगू ने इन्हें मगरमच्छ बना दिया, और इस तरह की कई कहानियां मशहूर हैं। लेकिन साइंसदानों का कुछ और ही कहना है। साइंटिस्ट्स और आर्कियोलॉजिस्ट्स का मानना यह है कि ये मगरमच्छ यहाँ पे हजारों साल से रह रहे हैं। ये तालाब हजारों साल पहले आने वाले एक सैलाब के नतीजे में बना था और ये मगरमच्छ उसी सैलाब में बहते हुए यहाँ तक पहुँचे थे, और फिर ये मगरमच्छ नस्ल दर नस्ल यहाँ रह रहे हैं। और अब ये मगरमच्छ इस मज़ार में आने वाले लोगों से इतने मानूस हो गए हैं कि इन्होंने कभी किसी पर हमला नहीं किया। ये मगरमच्छ हर तरह का खाना खा लेते हैं, जिनमें हलवा तक शामिल है। दोस्तों, चौखंडी टॉम्ब्स या चौखंडी का कब्रिस्तान कराची से तकरीबन 29 किलोमीटर के फासले पर है। इस कब्रिस्तान को 15वीं सदी से 18वीं सदी के दरमियान में बनाया गया था। चौखंडी का मतलब 4 कोने होता है। कहा जाता है कि इस कब्रिस्तान को चौखंडी इसलिए कहा जाता है कि कब्र के भी 4 कोने होते हैं। इस कब्रिस्तान में तारीख के कई नामवर लोग दफन हैं, जिनमें अपने अपने वक्त के बड़े बड़े राजा, बुजुर्ग और सूरमा शामिल हैं। लेकिन इस कब्रिस्तान के हवाले से एक और
انتہائی دلچسپ بات بھی مشہور ہے، اور وہ یہ کہ یہ جگہ ہانٹڈ ہے اور یہاں جنات کا بسیرا ہے۔ اس علاقے کو سندھ کے سب سے زیادہ ہانٹڈ علاقوں میں سے ایک کہا جاتا ہے۔ لوگوں کا کہنا یہ بھی ہے کہ یہاں رات کو قبریں گرم ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور پھر قبرستان میں سے چیخوں کی آوازیں بھی آتی ہیں۔ اس جگہ پہ رات کو سفر کرنے سے منع کیا جاتا ہے۔ مشہور پروگرام وہ کیا ہے کو بھی اسی جگہ شوٹ کیا گیا تھا۔ دوستو اب چلتے ہیں جھیل سیف الملوک کی طرف۔ وادی کاغان کے نارتھ میں واقع جھیل سیف الملوک ایک جنت نظیر جھیل ہے۔ ہر سال ہزاروں سیاح جھیل سیف الملوک کا رخ کرتے ہیں۔ اس کا سفر ہی اپنے آپ میں ایک ایڈونچر ہے، کیونکہ اس کی طرف پہنچنے کے لیے بلند و بالا پہاڑوں کا سفر کرنا پڑتا ہے۔ اس جھیل کے متعلق ایک انتہائی عجیب و غریب کہانی بھی مشہور ہے کہ مصر کے ایک شہزادے سیف الملوک کو خواب میں ایک پری نظر آئی جس کا نام بدیع الجمال تھا۔ یہ شہزادہ اس پری کو تلاش کرنے نکل پڑا اور 6 سال دنیا میں گھومنے کے بعد اس کو ایک بزرگ نے جھیل سیف الملوک کا پتہ بتایا کہ یہ پری اس جگہ پر رہتی ہے۔ کہتے ہیں تبھی سے اس جھیل کا نام جھیل سیف الملوک رکھا گیا تھا۔ اس شہزادے نے اس جھیل پر 40 دن کا چلہ کاٹا اور پھر 14ویں کی رات کو پری بدیع الجمال اس جھیل سے نکلی۔ دوستو یہ بھی مشہور ہے کہ اس جھیل پر ہر مہینے کی 14ویں تاریخ کو پریاں اترتی ہیں۔ قصے کہانیاں ایک طرف، لیکن دوستو یہ جھیل خوبصورتی میں اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتی۔ دوستو اب بات کرتے ہیں پرنسس آف ہوپ کی۔ دوستو بلوچستان میں موجود مکران کوسٹل ہائی وے کے بیچوں بیچ اور کراچی سے تقریباً 190 کلومیٹر دور ایک پتھر کا مجسمہ بنا ہوا ہے۔ یہ دیکھنے میں ایک عورت کا مجسمہ لگتا ہے اور ایسے معلوم ہوتا ہے جیسے اس نے ایک گاؤن پہنا ہوا ہے۔ اس مجسمے کو پرنسس آف ہوپ کہتے ہیں۔ اس کو یہ نام کس نے دیا، یہ بھی ایک انتہائی دلچسپ بات ہے۔ اس مجسمے کو یہ نام اینجلینا جولی نے دیا تھا۔ اینجلینا جولی اقوام متحدہ کی گڈ ول ایمبیسڈر کے طور پر 2010 میں پاکستان آئی تھی اور اس نے اس پراسرار مجسمے کو دیکھ کر اس کو پرنسس آف ہوپ کا نام دیا تھا۔ یہ مجسمہ کس نے بنایا کوئی نہیں جانتا۔ اس سنسان جگہ پر ایک اور مجسمہ بھی موجود ہے۔ یہ مصر میں موجود دا گریٹ پرنس آف غزہ سے ملتا جلتا ہے۔ دوستو یہ دونوں مجسمے کب بنے اور اس سنسان جگہ پر ان کو کس نے بنایا، یہ ابھی تک پتہ نہیں لگایا جا سکا، لیکن کہا جاتا ہے کہ یہ تقریباً 750 سال پرانے ہیں۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ پرنسس آف ہوپ کو قدرت نے بنایا ہے۔ یہاں کی تیز ہواؤں نے پہاڑ کو کچھ ایسی شکل دے دی ہے، لیکن سوچنے کی بات ہے کہ ایسے یہاں پر صرف 2 مجسمے ہی کیوں موجود ہیں۔ لوگ آج بھی مکران کوسٹل ہائی وے سے گزرتے ہوئے اس پراسرار جگہ پر ضرور جاتے ہیں۔ اب چلتے ہیں شیخوپورہ کی طرف۔ دوستو لاہور سے 35 کلومیٹر کے فاصلے پر موجود شہر شیخوپورہ کئی تاریخی عمارتوں کا مسکن ہے۔ ان تاریخی عمارتوں میں 2 عمارتیں انتہائی تاریخی اہمیت کی حامل ہیں، جن میں ہرن مینار اور شیخوپورہ فورٹ شامل ہیں۔ شیخوپورہ کو پہلے جہانگیر پورہ بھی کہا جاتا تھا، کیونکہ مغل بادشاہ جہانگیر یہاں قیام کیا کرتا تھا۔ شیخوپورہ فورٹ کو جہانگیر کے دور میں ہی تعمیر کروایا گیا تھا۔ پھر اس جگہ پر سکھوں کی حکومت قائم ہو گئی اور پھر برطانوی راج کے دوران اس قلعے کو انگریزوں نے اپنے قبضے میں لے لیا۔ اس قلعے کی تاریخ انتہائی دلچسپ ہے، لیکن میں اس قلعے کی تاریخ پر بات کرنے نہیں جا رہا۔ دوستو اس قلعے کی حالت آج کل انتہائی خستہ ہو چکی ہے۔ اس تاریخی قلعے کا خیال نہیں رکھا گیا اور آج ہمیں اس جگہ ٹوٹی پھوٹی عمارتیں نظر آتی ہیں۔ اسی قلعے کے اندر ایک حویلی بھی موجود ہے۔ اس 6 منزلہ حویلی کے اندر بغیر اجازت کے جانا منع ہے۔ حویلی کے اندر چمگادڑوں اور چوہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے۔ شیخوپورہ کی اس تاریخی حویلی کے بارے میں بہت کہانیاں بھی مشہور ہو چکی ہیں۔ یہاں کے لوگوں کا ماننا ہے کہ اس حویلی میں اب جنات کا بسیرا ہے اور ان کو یہاں بوڑھی عورتیں نظر آتی ہیں۔ دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ شیخوپورہ فورٹ کو ایک دفعہ پھر سے تعمیر کرانے کی کوشش بھی کی گئی تھی، لیکن مزدوروں کے ساتھ عجیب و غریب کچھ واقعات پیش آئے اور پھر اس کا کام روکنا پڑا۔ دوستو آخر میں بات کرتے ہیں پیر چٹھل نورانی گندھاوا کی۔ بلوچستان کے علاقے جھل مگسی کے بیچوں بیچ اس انتہائی خوبصورت جگہ کی طرف سینکڑوں سیاح رخ کرتے ہیں۔ اس جگہ پر ایک انتہائی خوبصورت تالاب موجود ہے اور اس تالاب میں ہزاروں مچھلیاں تیرتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ یہ مچھلیاں 2 فٹ تک لمبی ہوتی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ یہ مچھلیاں یہاں صدیوں سے موجود ہیں۔
लोकल लोगों का कहना है कि अगर किसी ने इन मछलियों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की या फिर इन मछलियों को खाने की कोशिश की तो उस इंसान की इंतहाई तकलीफ देह मौत वाक़ई होगी। ये भी कहा जाता है कि इन मछलियों को खाने वाले इंसान के पेट से ये मछलियां वापस निकल आएंगी। दोस्तों, इन कहानियों ने इस जगह को मजीद पुरस्रार बना दिया है, लेकिन इस जगह की खूबसूरती की वजह से सयाह इस जगह का रुख करते हैं। दोस्तों, कमेंट्स बॉक्स में आप भी ज़रूर बताएं कि आपके शहर या गिरदो नवाह में ऐसी कौन सी पुरस्रार जगह मौजूद है या कभी आपके साथ कोई ऐसा वाक़या पेश आया हो। मेरी कोशिश थी कि आपको इस वीडियो में कुछ मुख्तलिफ मकामात की तरफ लेकर चलूं जिनके बारे में आम तौर पर कोई ख़ास जिक्र नहीं किया जाता। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं एक और ख़ूबसूरत और दिलचस्प वीडियो के साथ।